वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करें और आपको बताएं कि कालादम तंजीमें दहशत गर्दी के लिए कम से इन बच्चों को बतौर हथियार इस्तेमाल करने लगी। कानून नाफिज करने वाले इदारों की बर्वक्त कार्रवाई ने कराची को बड़ी तबाही से बचा लिया। खुदकुश हमले के लिए बलूचिस्तान से आने वाली बच्ची को हिरासत में लिया गया। वजीर दाखिला सिंध ज़िया अंजार कहते हैं, रियासत मुखालिफ अनासिर ने सोशल मीडिया पर राब्ता करके बच्ची की जहनसाजी की। कालादम BLA BLF खवातीन कम उम्र बच्चियों को बतौर हथियार इस्तेमाल कर रही हैं। दहशत गर्दों का सबसे बड़ा हथियार वो इस सोशल मीडिया फैक्टर को लेकर कर रहे हैं। हमारे नौजवान बच्चे और बच्चियां यूज हो रही हैं सोशल मीडिया पे। इंटेलिजेंस एजेंसीज की बर वक्त कार्रवाई की वजह से ये बच्ची भी बच गई। फरसुदा सी कहानी बनाकर तैयार किया गया कि ये यहाँ पर कराची में आकर खुदकुश बमबार बने। व्हाट्सएप ग्रुप बनाकर उनकी जहन साजी की ताकि ये उनके लिए काम कर सके। वालिदैन अपने बच्चों की सोशल मीडिया खासकर उस पर वो नजर रखें। अगर कोई बच्चा इस चीज में आ रहा है, हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी से पुलिस से राब्ता करें उनके वालिदैन, ताकि हम उनको बेहतर लाइफ की तरफ ले जाएं जिस तरह इस बच्ची को लेकर जा रहे हैं। अब दहशत गर्द अपने जो भी मजमूम कासिद हैं उनके लिए वो इन बच्चों को यूज कर रहे हैं। इस किस्म की तंजीमें इस मुल्क को डिस्टेबलाइज करना चाहती हैं अपने मकासद के लिए। खुदकुश हमले के लिए बलूचिस्तान से कराची आने वाली लड़की का कहना है कि उसे नफरत अंगेज मवाद दिखाकर रियासत के खिलाफ वरगलाया गया। उसने तमाम नौजवानों से अपील की है कि सोशल मीडिया पर हमदर्दी जताने वालों से बाज रहें। वो आपके मददगार नहीं बल्कि शिकारी हैं। सोशल मीडिया पर शायरी बलूच के वीडियोस देखी। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि एक पढ़ी लिखी औरत जिसके बच्चे भी थे वो ऐसा कैसे कर सकती है। उसी तजस्सुस में मैंने और वीडियोस, गाने ये सब देखना शुरू कर दी। इंस्टाग्राम पर एक शख्स से बात होने लगी। वो भी महरम बलोच और बशीर ज़ेब के बहुत बातें करता था। उसने व्हाट्सएप पर एक ग्रुप में ऐड कर दिया जो पाकिस्तान फौज और पाकिस्तान के खिलाफ लड़ने वाली बातें होती थी। आहिस्ता आहिस्ता मेरी सोच बदलने लगी। फिर मैंने घर से निकलने का फैसला कर लिया। मैं वंदर में उतरी जहाँ उसकी बहन ने मुझे लिया और अपने घर लेके गई। मुझे कराची वाले बस में बैठाया और कहा कि आगे उसका भाई मिलेगा। नागे पर गाड़ी रुकी। मैं सही जवाब नहीं दे सकी, इसी वजह से मुझे बस से उतार लिया गया। जो लोग सोशल मीडिया पर नरम लहजे में बात करते हैं, हमदर्दी दिखाते हैं, वो मददगार नहीं होते, वो शिकारी होते हैं। जो लोग खुदकुशी को हल कहते हैं, वो अपने बेटियों को खुदकुश बम क्यों नहीं देते? स्कूल क्यों बेचते हैं? किताब और कलम क्यों देते हैं? एडिशनल IG CTD आजाद खान ने बताया, कालादम BLA हल्का ने इंस्टाग्राम के जरिए बच्ची से राब्ता किया और उसे व्हाट्सएप ग्रुप में शामिल किया। बच्ची आम लोगों की तरह सोशल मीडिया इस्तेमाल करती थी। शुरू में नफरत अंगेज मटीरियल दिया गया और फिर जहनसाजी करके इसे रियासत मुखालिफ बनाया गया। बच्ची बलूचिस्तान से इसका ताल्लुक है। वालिद साहब का इंतकाल हो गया, गवर्नमेंट की पेंशन पे ये गुजारा कर रहे हैं। इसी चीज को एक्सप्लॉइट किया गया। ये बच्ची आम बच्चों की तरह मोबाइल और सोशल मीडिया इस्तेमाल करती थी। शुरू में बच्ची को सोशल मीडिया पे जो हेट मटेरियल दिया गया, जैसे जैसे बच्ची उसको यूज करती गई उसकी जहन साजी होती गई। जो एक दहशतगर्द तंजीम है BLA, उन्होंने इंस्टाग्राम पे हैंडलर था, रिक्रूटिंग एजेंट, उन्होंने इससे राब्ता किया। लिंक्स भेजता गया, स्पीचेस, बाकी चीजें और इवन लिटरेचर तक उसको भेजा। व्हाट्सएप ग्रुप में मजीद उसको मवाद आता रहा और आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने स्टेट के अगेंस्ट जो मवाद है वो उन्होंने उसको देना शुरू किया। उसको ये उन्होंने बावर कराया कि आपको एक बड़े मकसद के लिए हम इस्तेमाल करना चाहते हैं। उन्होंने उसको खुदकुश हमले की तरफ लेके जाने की, घर से बहाना करके वो बाहर निकली है। कराची के बाहर उसको किसी खातून ने आके लिया तो उस लेवल तक ले जाया गया के बाद ताकि वो कोई कार्रवाई कर सके। जब चेकिंग हुई तो ये बच्ची कुछ जवाब नहीं दे सकी, लगा कि कुछ सस्पिशन है। फिर ये चीजें सामने आई। सिक्योरिटी महकमा दाखिला और सिंध पुलिस ने कराची को बड़े नुकसान से बचा लिया। उन्हें खिराज तहसीन पेश करते हैं वफाकी वजीर इत्तलात अता तारड़ कहते हैं, महारंग बलोच दहशतगर्दी की कार्रवाई में मुलविस है। BLA और BLF की फंडिंग कहां से आती है? इनका भरपूर बंदोबस्त किया जा रहा है। इनका नामो निशान नहीं मिलेगा। लोगों की आंखें अब खुल जानी चाहिए।
enforcement agencies, intelligence agencies, सिंध पुलिस, होम डिपार्टमेंट खराज तहसीन के लायक हैं कि जिन्होंने कराची को एक बहुत बड़े नुकसान से बचा लिया। पूरी कौम ने आज BLA और BLF का मकरू चेहरा बड़ी क्लैरिटी के साथ देख लिया। ये जो इंसानी हकूक का प्रचार करती है मारंग बलोच और जिस तरीके से ये शरपसंदी की और दहशत गर्दी की कार्रवाई में मुलव्वस है, ये चंद कौड़ियों पे बिकने वाले लोग हैं। ये BLA, BLF, ये बताए ना इनकी फंडिंग कहाँ से आती है? हॉस्टाइल इंटेलिजेंस एजेंसीज के पैसों के ऊपर बात फैलाते हैं। इनका भरपूर बंदोबस्त किया जा रहा है, इनका नामो निशान नहीं मिलेगा। ना सिर्फ आकी हुकूमत, सूबाई हुकूमत, आर्म फोर्सेस सब मिलकर इसका मुकाबला कर रहे हैं। मैं एक MNA हूँ लाहौर से, मैं 15 दिन के धरना फंड नहीं कर सकता, तो ये मारंग बलोच के पास पैसे कहाँ से आते हैं कि ये 20-20 दिन का धरना भी फंड करती है? वहाँ पे खाना भी होता है, टेंटेज भी होती है, ट्रांसपोर्ट भी होती है। लोगों की आंखें अब खुल जानी चाहिए कि मारंग बलोच एक दहशतगर्द है इस मुल्क के अंदर। अपने मजमूम मकासद के लिए मासूम बलोच बच्चियों का इस्तेमाल करना डूब मरने का मकाम है। सीनियर सूबाई वजीर शर्जील मेमन कहते हैं ये एक माइंड सेट है, ब्रेन वॉश करते हैं कि ये काम करोगे तो जन्नत में चले जाओगे। वालिदैन की जिम्मेदारी है कि वो अपने बच्चों की सख्त मॉनिटरिंग करें कि वो सोशल मीडिया पर क्या कर रहे हैं। खुफिया इदारों को, इंटेलिजेंस एजेंसीज को, सिंध पुलिस को, जिन्होंने इत्तला पे एक बहुत बड़ी कार्रवाई की, बड़े नुकसान और एक बहुत बड़ी दहशतगर्दी की कार्रवाई से अवाम को भी बचाया। BLA और BLF के दहशतगर्दों ने फिरकी का इस्तेमाल किया, सोशल मीडिया पे उसको अट्रैक्ट करने की कोशिश की, ब्रेन वॉश किया गया कि जी आप ये काम करेंगे तो जी बहुत बड़ी आजादी मिल जाएगी या आप जन्नत में चली जाएंगे। ये एक माइंड सेट है। दहशतगर्द जो है ये गैर मुल्की एजेंडाज पे चल रहे होते हैं, हमारे दुश्मन ममालिक के पेरोल पे चल रहे होते हैं, हमारे दुश्मन ममालिक के पेरोल पर चल कर ये इस तरीके की गिरी हुई हरकतें कर रहे होते हैं। बलोच मासूम बच्ची का इस्तेमाल करना इनके लिए डूब मरने का मुकाम है। एक तो सोशल मीडिया पे गवर्नमेंट की जिम्मेदारी, गवर्नमेंट कर भी रही है कि जी इस तरह के अकाउंट्स जो कि आपको गलत राह दिखा रहे हैं, गलत तरीके से बता रहे हैं, उस पर सख्त नजर हो, फिर उनके जरिए उनके हैंडलर्स को गिरफ्तार किया जाए। जो पेरेंट्स हैं वो भी थोड़ा ध्यान दें और देखें कि जी हमारे बच्चे क्या कर रहे हैं सोशल मीडिया पे। आप अपने बच्चों की एक्टिविटीज को प्रॉपर मॉनिटर करें। पेरेंट्स अपने बच्चों को उस तरीके की ट्रेनिंग दें कि वो गलत तरीके की जगहों पर गलत तरीके की किसी चीज को इख्तियार ना करें। वजीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी कहते हैं बलोच कौम को ला हासिल जंग की तरफ धकेला जा रहा है, बंदूक के जोर पर अपना नजरिया मुसल्लत करने की इजाजत नहीं देंगे। मज़ाहिमत का रास्ता अपनाने वाले कौमी धारे में शामिल हो जाएं। सूबाई हुकूमत ने शोहदा के बच्चों की सरपरस्ती करने का फैसला किया है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान का शुक्रगुजार हूं कि उन्होंने हमारे इलाके में एक दानिश स्कूल हमें दिया है, उसकी तकमील बहुत जल्दी होगी। बलोच कौम को एक लाहासिल जंग की तरफ धकेला जा रहा है। हमारा जीना मरना ओढ़ना पाकिस्तान के साथ था और पाकिस्तान के साथ रहेगा। जो बलोच भाई आज पहाड़ों पे मज़ाहमत का रास्ता अपनाए हुए हैं, गुजारिश कर रहा हूं पाकिस्तान के कौमी धारे में शामिल हो जाएं। आपके लिए दरवाजे खुले हुए हैं। कतन ये इसकी इजाजत हुकूमत नहीं दे सकती है कि आप बंदूक के जोर पे अपना नजरिया मुसल्लत करें। हम रिट ऑफ द स्टेट कायम करने के लिए कोई भी कमी नहीं छोड़ेंगे। उस मजलूम औरत के साथ खड़े होंगे। मूसा खेल के अंदर बस से उतारा गया, बेदर्दी के साथ उस औरत के सामने उसके बेटे को और शोहर को गोलियों से छलनी कर दिया गया। हुकूमत बलूचिस्तान ने यह फैसला किया है कि शोहदा के बच्चों को हम अडॉप्ट करेंगे। खबर है पेशावर से, जिसके इलाके दाऊदज़ई में मुबैना पुलिस मुकाबले में 5 इंतहाई खतरनाक टारगेट किलर्स मारे गए। CCPO पेशावर मियां सईद का कहना है टारगेट किलर गैंग पुलिस पर हमले की मंसूबाबंदी कर रहा था। किलर्स को एलिमिनेट किया है, वो थे कॉन्ट्रैक्ट किलर्स। 50,000, लाख, 1.5 लाख, 5 लाख रुपए लेकर वो लोगों के लिए कत्ल करते थे, सियासी कारकुनों को, हत्या के पुलिस के 2 कांस्टेबल्स को भी शहीद किया। फेसबुक पे इन्होंने अपनी वीडियोस तक अपलोड की कत्ल करने के बाद। इनके मुतालिक इत्तला यही आ रही थी कि ये लोग शायद पुलिस से बदला लेने के लिए कोई मनसूबाबंदी भी कर रहे हैं। रात के वीराने में इनकी एक जगह थी जहाँ पे ये मौजूद थे। टीम को भिजवाया, जहाँ पर इन्होंने पुलिस को एंगेज किया, काफी इन्होंने फायरिंग की, जिसके बाद इनको जब घेरा डाल दिया गया और उनके पास एम्यूनिशन खत्म होने के करीब था जब एंट्री की पुलिस ने, तो तब इनको एलिमिनेट किया है। असलहा रिकवर हुआ है, क्लाशनकोफ रिकवर हुआ है, मोटरसाइकिल रिकवर हुए हैं जिसमें ये भागने की कोशिश कर रहे थे। इनकी तमाम डिटेल्स भी आ चुकी हैं। लकी मरवत के नवाही इलाके वांडा जोगी के करीब टांग पजू रोड पर दहशतगर्दों की फायरिंग, असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर मुमताज अली शहीद हो गए। पुलिस का कहना है शहीद ASI मुमताज अली खान जिला टांग के थाने में तैनात थे। वाकये के बाद पुलिस की भारी नफरी जाए वक़ूअ पहुंच गई। इलाके में सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया गया। खबरें और भी हैं, शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक।
بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی توشہ خانہ 2 فیصلے کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ میں اپیلیں دائر کر دی گئیں۔ بانی پی ٹی آئی کی اپیل پر ڈائری نمبر 24,560 اور بشرا بی بی کی اپیل پر ڈائری نمبر 24,561 لگایا گیا ہے۔ اپیل میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ عدالت نے برطرف کردہ انعام اللہ شاہ کے بیان پر انحصار کیا۔ عدالت نے وعدہ معاف گواہ کے بیان پر انحصار کیا جو نہیں کیا جا سکتا تھا۔ بانی اور بشرا بی بی کے خلاف استغاثہ کیس ثابت کرنے میں ناکام رہا۔ توشہ خانہ 2 فیصلہ کالعدم قرار دیا جائے۔ ایک ہی جرم میں متعدد بار سزا نہیں دی جا سکتی۔ اسپیشل سینٹرل عدالت کو اختیار سماعت نہیں تھا۔ سہیب عباسی کو غیر قانونی طور پر سلطانی گواہ بنایا گیا۔ قومی اسمبلی میں حزب اختلاف کے چیف ویپ ملک عامر ڈوگر کو ایک اور خط ارسال کر دیا گیا۔ ترجمان قومی اسمبلی کا کہنا ہے کہ سابق قائد حزب اختلاف کے زیر التواء مقدمات کی معلومات کے لیے چوتھا خط ارسال کیا ہے۔ اس سے پہلے خطوط 19 نومبر، 5 دسمبر اور 19 دسمبر 2025 کو ارسال کیے گئے۔ قائد حزب اختلاف کی تقرری کے لیے معلومات آئینی اور قانونی طور پر ضروری ہیں۔ مطلوبہ معلومات ملنے پر ہی اپوزیشن لیڈر کے تقرر کا عمل آگے بڑھے گا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کہتے ہیں ہم کسی صوبے سے نہیں بلکہ دنیا سے مقابلہ کر رہے ہیں۔ 18ویں ترمیم کے بعد حکومت سندھ نے شعبہ صحت کو ترجیح دی۔ NIFCD میں مفت علاج ہوتا ہے، گمبر جیسے اسپتال کا مقابلہ نہیں۔ SIUT میں ڈاکٹر ادیب کی محنت سب کے سامنے ہے۔ قیام پاکستان سے پہلے سندھ میں 1 یونیورسٹی تھی، آج 30 یونیورسٹیاں قائم کر چکے ہیں۔ حکومت نے 18ویں ترمیم کے بعد ہیلتھ کا ترجیح کی، میں فخر کے ساتھ کہہ سکتا ہوں NICBD کا ادارہ چاہے وہ کراچی والا ہو یا ہمارا سکھر والا ہو، جہاں دل کے علاج 100% مفت ہوتا ہے اور پوری دنیا میں ایسا نیٹ ورک نہیں ہے۔ کسی اور صوبہ سے مقابلہ نہیں کر رہے، ہم دنیا سے مقابلہ کر رہے ہیں۔ ایسے ہی ہم نے پارٹنرشپ کیا ہے SIUT کے ساتھ، وہاں بھی ڈاکٹر ادیب رضوی صاحب کی جو محنت ہے وہ آپ کے سامنے۔ ایک بھی میڈیکل فیسلٹی ایسا نہیں گمبٹ کی ہاسپٹل کا مقابلہ کر سکے۔ پاکستان سے پہلے سندھ میں صرف 1 یونیورسٹی تھا، سندھ یونیورسٹی۔ آج ہم نے 30 یونیورسٹیز قائم کی ہیں۔ 2017-18 کے بعد وفاقی حکومت نے جو HEC کی فنڈنگ بند کیا، صوبہ سندھ کے حکومت وہ HEC فنڈنگ کا بوجھ اٹھا کے ان یونیورسٹیز کو بھی کور کر رہی ہیں۔ تحریک تحفظ آئین کے رہنماؤں کی حکومت سے مذاکرات پر مشاورت کا احوال سامنے آ گیا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ TTAP رہنما مذاکرات سے پہلے حکومت سے اختیار سے متعلق سوال کریں گے۔ اسپیکر قومی اسمبلی اور وزراء کو مکمل بااختیار ہونے کی یقین دہانی کرانا ہوگی۔ حکومتی کمیٹی بانی PTI سے ملاقات نہ کرا سکی تو مذاکرات نہیں ہوں گے۔ ذرائع کے مطابق علیمہ خانم کو محمود اچکزئی اور PTI رہنماؤں نے حکومتی اختیار کی شرط پر اعتماد میں لیا۔ علیمہ خانم کو کہا گیا اگر آپ بھائی کی رہائی چاہتی ہیں تو مذاکرات کا راستہ اختیار کریں۔ علیمہ خانم نے کہا احتجاج کے لیے 8 فروری بہت دور ہے، اس کو جلدی کریں۔ PTI رہنماؤں نے جواب دیا فوری طور پر لوگوں کو نکالنا مشکل ہے، ہمیں فنڈز کی ضرورت ہے، 50,000 لوگوں کے لیے روزانہ 5 کروڑ درکار ہے۔ پنجاب اسمبلی کوئی ماسی کا ویڑا نہیں جس کا دل کرے آ کر یہاں چھلانگ لگائے۔ اسپیکر ملک محمد احمد خان کہتے ہیں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے ساتھ سزا یافتہ لوگ بھی موجود تھے، جلاؤ گھیراؤ کرنے والوں کو اسمبلی آنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ اسمبلی کو ہم سمجھتے ہیں کہ جمہوری لوگوں کی یہ مسجد ہوتی ہے۔ اس جمہوری مسجد کی کیا اہمیت جہاں پر خانہ کعبہ کی روضہ رسول کے اوپر جا کر اس طرح کی ہلڑ بازی کرنا ان کا شیوا ہو تو آپ اس کو کنیکٹ کر سکتے ہیں۔ تو یہ مائنڈ سیٹ ہے جڑے مکے کافر ہوئے تھے بھی کافر، سیاسی کافر کا میرے تو فتویٰ نہ لا دینا۔ کچھ ایسے افراد کو ساتھ لے کر آئے جن کی ہمارے پاس فہرست نہیں تھی اور جن کے پاس ID کارڈز بھی نہیں تھے۔ کنوکٹڈ لوگ انسٹیڈ آف پٹنگ دیم ان جیل آپ ان کو ساتھ اپنے لے کر پنجاب اسمبلی کی عمارت کے اندر داخل ہوں تو یہ تو کسی صورت بھی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ یہاں پر آ کے وہ کیا کریں؟ کوئی ماسی کا ویڑا تھوڑی ہے کہ جس کا دل کرے اٹھے اور اٹھا کے وہاں پہ آ کے چھلانگیں مارتا پھرے۔ جس نے بھی جو غلط ایکٹ کیا، جو بھی لیگل کورس آف ایکشن ہے، اس رپورٹ کی روشنی میں وی آر گوئنگ ٹو اڈاپٹ۔ دیر کوڈ بی نو ڈیموکریسی وداؤٹ ٹالرنس، ادروائز یہ دھندا بند کر دیں۔ اگر یہی فوجی کندھے آپ کو حاصل ہوں تو ولدیت کی حد تک نام ڈالنے میں آپ تیار ہیں، اور اگر جب آپ کو حاصل نہ ہو تو آپ ان کو گالی دینے سے باز نہیں آتے۔ واٹ نان سینس۔ پاکستان نے بھارت میں کرسمس پر توڑ پھوڑ کے واقعات کی مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ بھارت میں اقلیتوں پر ظلم و ستم نہایت تشویشناک امر ہے۔ مطالبہ کیا بین الاقوامی برادری بھارت میں کمزور طبقات کے بنیادی حقوق کے تحفظ کے لیے کردار ادا کرے۔ ترجمان دفتر خارجہ طاہر حسین اندرابی نے کہا کہ بھارت میں کرسمس کے موقع پر ایسے واقعات ریاستی سرپرستی میں ہوئے۔ ریاستی سرپرستی میں مسلمانوں کو بھی نشانہ بنایا جا رہا ہے، مسلمانوں کے گھروں کو مسمار کیا جا رہا ہے۔
ان تمام واقعات سے مسلمانوں میں خوف اور بیگانگی کا احساس مزید گہرا ہوا۔ بین الاقوامی برادری کو بھارت میں اقلیتوں پر ظلم و ستم کے واقعات کا نوٹس لینا چاہیے اور ان کے بنیادی حقوق کے تحفظ کے لیے مناسب اقدامات کرنا چاہیے۔ بھارت سندھ طاس معاہدے کی خلاف ورزی سے باز نہ آیا، دریائے چناب پر بجلی منصوبے کی منظوری دے دی۔ سینیٹر شہری رحمان نے دلہستی سٹیج 2 ہائیڈرو پاور منصوبے کی منظوری کو سختی سے مسترد کرتے ہوئے اسے سندھ طاس معاہدے کی سنگین خلاف ورزی قرار دیا۔ شہری رحمان کا کہنا ہے بھارت کا متنازع پن بجلی منصوبہ پاکستان کے تسلیم شدہ آبی حقوق پر براہ راست حملہ ہے۔ یہ دفاعی اور تصویراتی طور پر بھی پاکستان کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ پاکستان کے دریاؤں پر اجارہ داری کی کوشش سخت نتائج کو جنم دے سکتی ہے۔ بھارت باز نہ آیا تو آپریشن بنیان مرصوص کی طرح بھارت کو ہزیمت کا سامنا کرنا پڑے گا۔ غیر متزلزل اور قائدانہ صلاحیتیں امریکی صدر ٹرمپ اور اقوام عالم چیف آف ڈیفنس فورسز چیف آف آرمی اسٹاف فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی صلاحیتوں کے معترف ہو گئے۔ بین الاقوامی برادری نے پاکستان کے اسٹریٹجک کردار کو تسلیم کر لیا۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد کے نعرے نے ارض پاک کا تابندہ چہرہ روشناس کرایا۔ تدبیر، دلیری، جنگی حکمت عملی میں مہارت، غیر متزلزل عزم، فیصلوں پر عمل کرنے کی طاقت اور کامیابی کا یقین۔ چیف آف ڈیفنس فورسز چیف آف آرمی اسٹاف فیلڈ مارشل سید عاصم منیر۔ Alhamdulillah, we have the will, capacity and capability to protect our sovereignty. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے دو ٹوک فیصلوں اور جنگ کی کامیابی نے جہاں پاک امریکہ تعلقات میں بہتری کی راہ ہموار کی، وہیں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ بھی ان کے معترف ہو گئے، جنہوں نے کئی مواقع پر برملا اعتراف کیا کہ وہ بہترین فائٹر اور ان کے فیورٹ جنرل ہیں۔ Field Marshal, they have a Field Marshal. You know why he's a Field Marshal? He's a great fighter. He really is. He's a great guy. مارکہ حق میں دشمن بھارت پر شاندار فتح کے بعد فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے اعزاز میں امریکی صدر کے زہرانے نے اقوام عالم کو بتا دیا جنوبی ایشیا میں بھارت کی برتری ختم اور طاقت کا توازن پاکستان کے پلڑے میں آ گیا ہے۔ General, who really was very impressive. General from Pakistan was in my office last week. I was honored to meet him today. صدر ٹرمپ سے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی ملاقات محض ملاقات نہیں تھی، یہ دنیا کے طاقتور صدر کا دنیا کے بہترین فیلڈ مارشل کو خراج تحسین تھا۔ اس کے بعد موقع کوئی بھی ہو، صدر ٹرمپ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے لیے بہترین کلمات کی ادائیگی نہیں بھولتے۔ My favorite Field Marshal from Pakistan, who's not here, but the Prime Minister is here, and you're going to give his regards. Where are you? Thank you. Head of Pakistan, highly respected general. He's a Field Marshal. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی قیادت میں پاکستان کی مسلح افواج نے دشمن بھارت کے مکروہ عزائم کو جلا کر راکھ کر دیا۔ اس فتح کے بعد جہاں جنوبی ایشیا کی فضاؤں میں بھی پاکستان کو برتری حاصل ہوئی، وہیں خطے میں پاکستان کا قائدانہ کردار اب عالمی برادری کے لیے اہم ہو گیا ہے۔ جنوبی ایشیا سمیت بر اعظم ایشیا میں کوئی اہم فیصلہ پاکستان کی مشاورت اور رضامندی کے بغیر ممکن نہیں رہا، اور ان تمام کامیابیوں کا سہرا فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے سر ہے۔ واپس آئیں گے اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ بریک کے بعد خوش آمدید۔ لاہور ہائی کورٹ میں پنجاب پروٹیکشن اونرشپ ایکٹ سے متعلق درخواستوں پر سماعت ہوئی۔ عدالت نے تمام ڈپٹی کمشنرز کے قبضوں کے حوالے سے احکامات پر عمل درآمد روک دیا۔ درخواستوں کو سماعت کے لیے فل بینچ کے لیے بھجوا دیا۔ درخواستوں کو تعطیلات کے بعد متعلقہ بینچ کے روبرو پیش کرنے کی ہدایت کر دی۔ جسٹس فیصل زمان خان نے ریمارکس دیے، اتنی ٹرولنگ کے باوجود عدالت نے اس معاملے کو اٹھایا، کیا اس معاملے کو سیاسی کرنا ضروری ہے؟ آپ نے 2 PTI کے MPs کو لے کر درخواست دائر کی، کیا ان MPs نے اسمبلی میں اس ایکٹ کے خلاف تقریر کی؟ اسمبلی میں تو بولے نہیں اور یہاں درخواست دائر کر دی۔ آپ نے اپنی پٹیشن فیس بک پر بھی لگا دی ہے، اسے سیاست زدہ نہ کریں، یہ غریب شہریوں کی پراپرٹیوں کا معاملہ ہے۔ درخواست دائر کرنے والے وکیل اظہر صدیق نے مزید کہا کہ آپ کو اپنی درخواست کو واپس لینا چاہیے۔ کراچی کی عدالت نے توہین مذہب کے مقدمے میں یوٹیوبر رجب بٹ کی ضمانت قبل از گرفتاری میں 13 جنوری تک توسیع کر دی۔ سٹی کورٹ میں پیشی پر کالے کوٹ میں ملبوس جتھے نے رجب بٹ اور ندیم نانی والا کو گھیر لیا، تشدد کا نشانہ بنایا اور کپڑے پھاڑ دیے۔ رجب بٹ کے وکلاء نے بیچ بچاؤ کی کوشش کی۔ رجب بٹ کے خلاف حیدری تھانے میں توہین مذہب کا مقدمہ درج ہے۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ نے آج نئی تاریخ رقم کر لی ہے۔ دوران کاروبار انڈیکس نے پہلی بار 1,74,000 کی سطح عبور کی، 2011 پوائنٹس تک کا اضافہ دیکھا گیا۔ کریکشن کے بعد
1495 पॉइंट्स इजाफे के साथ इंडेक्स बुलंद तरीन सतह 1,73,896 पॉइंट्स पर बंद हुआ। गुज़िश्ता जुमा को इंडेक्स 1,72,400 पॉइंट्स की बुलंद तरीन सतह पर बंद हुआ था। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का हंगामी इजलास आज होगा। इजलास में इसराइल के सोमालीलैंड को तस्लीम करने के फैसले पर बात की जाएगी। यूएन सलामती कौंसिल का हंगामी इजलास सोमालिया के मुतालबे पर बुलाया गया है। मुल्क के बालाई इलाकों में बारिश और बर्फबारी के बाद सर्दी बढ़ गई है। बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान शदीद ठंड की लपेट में है। कई इलाकों में पारा मनफी रिकॉर्ड किया गया। पंजाब में भी मौसम सर्द है, मौसम बदल चुका है। सर्दी ने भी मुश्किल बढ़ा दी है, मगर एक तूफान शहरियों की तरफ बढ़ रहा है। 31 दिसंबर की रात 12 बजे हवाई फायरिंग का खदशा है। हर साल की तरह न जाने कितने शहरी इसका शिकार हो सकते हैं। तो अहले वतन से गुजारिश है, हवाई फायरिंग से गुरेज करें, खुद को और दूसरों को अंधी गोलियों के नुकसान से बचाएं, गैर जरूरी तौर पर घर से बाहर न निकलें। आपका एहसास जिम्मेदारी किसी की जान बचा सकता है, पाकिस्तान को मजीद महफूज और पुरसुकून बना सकता है। चीन में आग बुझाने के लिए रोबोट्स तैयार कर लिए गए हैं। माहिरीन का कहना है कि रोबोट्स आग बुझाने में मदद फराहम करेंगे। बैनुल-अक़वामी मार्केट और पाकिस्तान में सोने की कीमत में बड़ी कमी। पाकिस्तान में फी तोला सोना 5500 रुपए कम होकर 4,70,162 रुपए, जबकि 10 ग्राम सोना 4,715 रुपए कम होकर 4,03,088 रुपए का हो गया। आलमी मार्केट में फी ऑन सोना $55 कमी के साथ $4,478 का हो गया। न्यूज बुलेटिन से फिल वक्त इतना है। देखते रहिए ARY न्यूज।